बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। क्या तहरीक लब्बैक पाकिस्तान इस्टेब्लिशमेंट की बी टीम है और इमरान खान को रिहाई किस तरह मिलेगी, तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी ने बता दिया। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे, मगर इससे पहले नाज़रीन कराम, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमारी मज़ीद वीडियोस को भी देख सकें। और अगर नाज़रीन कराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। तो नाज़रीन कराम, मामला ये है कि जब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मुखालफिन को कोई और बात नहीं मिलती तो उसके बाद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर यह इल्ज़ाम लगाया जाता है कि तहरीक लब्बैक इदारों की बी टीम है और जब तक लब्बैक वालों को कहीं से इशारा नहीं होता तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान कोई प्रोटेस्ट नहीं करती। तो कल नाज़रीन कराम, एक सहाफ़ी हैं जिनका नाम रेहान तारक साहब है, उन्होंने तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी का एक अहम इंटरव्यू किया है। और नाज़रीन कराम, इस इंटरव्यू में तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी से बड़े सख्त सवालात किए गए। अब नाज़रीन कराम, ये किस तरह हो सकता है कि हाफिज साद रिजवी का इंटरव्यू किया जाए और इसमें फैज़ाबाद धरने के हवाले से बात न की जाए। तो रेहान तारक साहब ने तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी से ये सवाल किया कि कहा जाता है कि फैज़ाबाद धरने के पीछे इदारे थे और ख़ास तौर पर फैज़ अमीर साहब का नाम लिया जाता है। तो इसका जवाब देते हुए तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी ने कहा कि आप मुझे इस बात का जवाब दें कि क्या फैज़ अमीर साहब हमारी तरफ से आए थे या उनको हुकूमत बुला कर लाई थी। तो सहाफ़ी ने कहा कि जाहिर सी बात है कि फैज़ अमीर साहब को हुकूमत वालों ने बुलाया था और वो हुकूमत की जानिब से ही मुज़ाकरात कर रहे थे। तो इसके बाद तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी ने कहा कि अगर फैज़ हमीद को हुकूमत वाले लेकर आए थे तो इसकी ज़िम्मेदार तहरीक लब्बैक पाकिस्तान किस तरह हो सकती है। तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी ने सहाफ़ी को जवाब देते हुए कहा कि इससे पहले तो हमारी फैज़ हमीद से मुलाकात भी नहीं हुई थी। जब हुकूमत उनको लेकर आई तो उसके बाद हमें मालूम हुआ कि फैज़ हमीद इनका नाम है। यानी कि नाज़रीन कराम, तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी ने सहाफ़ी को जवाब दिया कि जब फैज़ हमीद को हुकूमत वाले लेकर आए थे तो इसकी ज़िम्मेदार तहरीक लब्बैक पाकिस्तान किस तरह हो सकती है। अगर नून लीग की हुकूमत ख़त्म नबूवत के हल्फनामे में तब्दीली ना करती तो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान तो धरना भी ना देती। तो लिहाजा सवाल तो नून लीग की हुकूमत से होना चाहिए कि आखिर क्या वजह थी कि नून लीग की हुकूमत ने ख़त्म नबूवत के हल्फनामे में तब्दीली की, जिसके बाद तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने यह मैदान सजाया था। फिर नाज़रीन कराम, सहाफ़ी ने यह भी सवाल किया कि जब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने फ्रांस के मामले पर धरना दिया था और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने यह मुतालबा किया था कि फ्रांसी सफ़ीर को मुल्क बदर किया जाए, तो सहाफ़ी ने कहा कि हाफिज साहब, आपकी जमात का मुतालबा यह था कि फ़्रांस के सफ़ीर को मुल्क बदर किया जाए, मगर हुकूमत ने आपकी बात को तस्लीम नहीं किया था। तो तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी ने कहा कि आप क्या कर सकते हैं कि जब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने प्रोटेस्ट किया था तो हमारे प्रोटेस्ट की वजह से फ्रांस का सफ़ीर पाकिस्तान से चला गया था। तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी ने कहा कि इसमें कोई शक नहीं है कि हुकूमत ने हमारा मुतालबा तस्लीम नहीं किया था और हुकूमती सतह पर फ्रांस के सफ़ीर को मुल्क बदर नहीं किया गया था। मगर नाज़रीन कराम, यहाँ पर सवाल ये है कि यह सहाफ़ी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से ऐसे सवालात क्यों करते हैं। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के पास तो यही ताकत थी कि तहरीक लब्बैक पुरअमन प्रोटेस्ट करे और उस प्रोटेस्ट के ज़रिए हुकूमत को मजबूर करे कि हुकूमत तहरीक लब्बैक के साथ
یہ معاہدہ کرے کہ اس سارے معاملے کو اسمبلی میں لایا جائے گا۔ اب اگر عمران خان کی حکومت نے وعدہ خلافی کی اور بلا وجہ تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی کو گرفتار کیا اور تحریک لبیک پاکستان کے 40 سے زائد کارکن عمران خان کی حکومت میں شہید ہوئے، تو اس کا سوال تحریک لبیک پاکستان سے نہیں بلکہ پی ٹی آئی والوں سے ہونا چاہیے کہ آج کل تو آپ بڑے پروٹیسٹ کے حق میں باتیں کرتے ہیں، تو کیا وجہ ہے کہ جب تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ آپ کی حکومت نے معاہدہ کیا تھا تو معاہدہ پورا کرنے کی بجائے تحریک لبیک کے خلاف کریک ڈاؤن کیا گیا تھا۔ ناظرین کرام، جو کچھ تحریک لبیک کے بس میں تھا وہ تحریک لبیک پاکستان نے کیا۔ تحریک لبیک کے کارکن شہید ہوئے، تحریک لبیک پاکستان کی تمام قیادت 8 مہینے جیل میں گئی۔ اگر اس کے بعد عمران خان کی حکومت نے وعدہ خلافی کی تھی تو اس کے ذمہ دار تحریک لبیک پاکستان یا حافظ سعد رضوی نہیں بلکہ اس کی ذمہ دار عمران خان کی حکومت اور عمران خان صاحب ہیں، جنہوں نے وعدے کے باوجود تحریک لبیک کے ساتھ وعدہ خلافی کی تھی۔ اور پھر ناظرین کرام، ریحان طارق صاحب نے کہا کہ تحریک لبیک پاکستان پر یہ بھی الزام لگایا جاتا ہے کہ تحریک لبیک اداروں کی بی ٹیم ہے اور جب تک لبیک والوں کو چابی نہیں دی جاتی تو تحریک لبیک پاکستان خاموش رہتی ہے۔ تو حافظ سعد رضوی نے اس بات کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ تحریک لبیک پاکستان کسی کے اشارے پر نہ ہی پروٹیسٹ کرتی ہے اور نہ ہی دھرنا دیتی ہے۔ تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی نے کہا کہ چابی تو ان کو دی جاتی تھی جو کہتے تھے کہ حکومت ہماری ہے اور فیصلے باجوہ کرتا ہے۔ یعنی کہ ناظرین کرام، ایک بار پھر تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی نے کہا کہ ان سے بڑا چابی والا کون ہو سکتا ہے جو خود اپنے منہ سے یہ بات تسلیم کرتے ہیں کہ پاکستان کا پرائم منسٹر میں تھا اور فیصلے سارے باجوہ صاحب کر رہے تھے۔ تو اس کے بعد صحافی کے پاس اس بات کا جواب نہیں تھا اور تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی نے ریحان طارق صاحب سے یہ بھی کہا کہ آپ فیض آباد دھرنے کے حوالے سے تو فیض حمید صاحب کا نام لے رہے ہیں، مگر 2018 کے انتخابات میں جو فیض حمید کا کردار تھا اس حوالے سے آپ بات کیوں نہیں کرتے؟ یعنی کہ ناظرین کرام، تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی نے صحافی صاحب کو یہ بتایا کہ آپ فیض آباد دھرنے کے حوالے سے تو بار بار یہ بات کر رہے ہیں کہ وہاں پر فیض حمید صاحب کا نام لکھا ہوا ہے، مگر 2018 سے 2022 تک جو فیض حمید صاحب کا کردار تھا اس حوالے سے صحافی لوگ کیوں خاموش رہتے ہیں اور اس حوالے سے عمران خان اور پی ٹی آئی سے کیوں سوال نہیں کیا جاتا؟ پھر تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی سے عمران خان کی رہائی کے حوالے سے بھی بات کی گئی۔ تو تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی نے کہا کہ پہلے ادارے عمران خان کے ساتھ ڈیل کرنا چاہتے تھے تو اس وقت عمران خان صاحب تیار نہیں تھے، اور اس وقت عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی والے مذاکرات یا ڈیل کرنے کو تیار ہیں، مگر دوسری جانب سے بات چیت نہیں کی جا رہی۔ تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی نے کہا کہ عمران خان صاحب اسی صورت رہا ہو سکتے ہیں کہ پی ٹی آئی والے باہر آئیں اور میدان سے جائیں۔ یعنی کہ ناظرین کرام، تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی نے کہا کہ اگر عمران خان صاحب رہائی چاہتے ہیں تو اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ پی ٹی آئی والے ایک بڑی تحریک چلائیں اور پی ٹی آئی عوام کی ایک بڑی تعداد کو باہر نکال کر لے آئے۔ اور ناظرین کرام، عمران خان صاحب بھی پچھلے 5-6 مہینوں میں بار بار یہ اعلان کر چکے ہیں کہ ہم ایک بڑی تحریک چلائیں گے، مگر ہمیشہ ہی پی ٹی آئی ناکام ہوئی ہے اور پی ٹی آئی والے عوام کو بڑی تعداد میں باہر نکالنے میں کامیاب نہیں ہوئے۔ تو لہٰذا جو تحریک انصاف کے دوست بلا وجہ تحریک لبیک پاکستان پر تنقید کرتے رہتے ہیں، وہ اپنی جماعت سے یہ سوال کریں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ عمران خان کے لوگ عمران خان کے لیے عوام کو باہر نکالنے میں کامیاب نہیں ہو رہے۔ اور تحریک لبیک کے سربراہ حافظ سعد رضوی نے بھی یہی بات کی کہ جب تک پی ٹی آئی والے بڑی تعداد میں باہر نہیں آئیں گے تو عمران خان صاحب کو ریلیف نہیں ملے گا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے مہینوں میں
PTI और इमरान खान साहब कोई बड़ी तहरीक चलाने में कामयाब होते हैं या नहीं। नाज़रीन कराम, यहाँ पर अहम बात यह है कि रेहान तारक साहब ने तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी से जो भी सवाल किया उसका जवाब तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी ने सहाफ़ी को दिया। इसके बाद तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी से यह भी सवाल किया गया कि क्या आपकी शूरा वाले आपसे सवाल जवाब करते हैं, तो तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी ने कहा कि बिल्कुल, मेरी शूरा वाले मुझसे जवाब मांगते रहते हैं और मैं उनको वजाहत भी देता हूँ। यानी कि तहरीक लब्बैक के सरबराह हाफिज साद रिजवी ने यह बताया कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वन मैन शो नहीं है, बल्कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान में शूरा का सबसे अहम किरदार है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें।